बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया तेज न्यूज के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कोरोना वायरस में मुब्तला। इस्लामाबाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक बार फिर कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के कोरोना वायरस में मुब्तला होने की तस्दीक की। ट्विटर पर जारी बयान में मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि 2 रोज से तबीयत नासाज थी। डॉक्टर के मशवरे से आज कोरोना टेस्ट करवाया गया। वज़ीर इत्तलात ने अवाम और कारकुनान से वज़ीर आज़म की जल्द सेहतयाबी की अपील की है। इलेक्शन कमीशन ने कराची में बल्दियाती इंतखाबात के मामले पर फैसला महफूज कर लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने कराची में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से समाअत के जिस सिलसिले में पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे मुर्तजा वहाब, जमात इस्लामी के हाफिज नईमुर रहमान और MQM के वसीम अख्तर कमीशन में पेश हुए, जबकि चीफ सेक्रेटरी IG सिंध और सेक्रेटरी लोकल बॉडी भी इलेक्शन कमीशन में पेश हुए। स्पेशल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन जफर इकबाल ने कमीशन को बताया कि सैलाब के बाइस बल्दियाती इंतखाबात को मुलतवी किया गया। हुकूमत सिंध ने 90 रोज के लिए बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने की मंजूरी दी है। इलेक्शन कमीशन कराची में इलेक्शन कराने के लिए तैयार है। दौरान समाअत चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सवाल किया है कि वजारत दाखिला बताए कि बल्दियाती इंतखाबात के लिए FC और रेंजर्स की क्या पोजीशन है। इस पर वजारत दाखिला के हुकाम ने बताया है कि फोर्सेस अभी तक सैलाब और अमन व अमान में मसरूफ हैं। हम पोजीशन में नहीं कि सिक्योरिटी फराम कर सकें। सूरत हाल इस काबिल नहीं कि हम सिविल आर्म्ड फोर्सेस को कराची बल्दियाती इंतखाबात के लिए मुहैया कर सकें। इस मौका पर मुर्तजा वहाब ने मौक़िफ़ अपनाया है कि पहले मरहले में हुकूमत ने शेड्यूल के मुताबिक इलेक्शन कराया। बारिश और सैलाब के बाइस दोबारा दूसरे मरहले का इलेक्शन मुलतवी हुआ। सिंध में 25 से 30% जगह पर पानी खड़ा है। कराची में बल्दियाती इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस और इंतजामी अमला मुहैया करना मुमकिन नहीं। बरतानिया ने पाकिस्तान को हाई रिस्क थर्ड ममालिक की फहरिस्त से निकाल दिया है। अपनी ट्वीट में बिलावल ने कहा है कि बरतानिया ने पाकिस्तान को हाई रिस्क थर्ड मुल्क की फहरिस्त से हटा दिया है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के एक्शन प्लान्स पर जल्द अमल के नतीजे में बरतानिया ने ये इकदाम किया है। बिलावल ने मजीद कहा है कि बरतानिया ने ये इकदाम 21 अक्टूबर के FATF के फैसले के नतीजे में किया है। इस हवाले से बरतानिया दफ्तर खारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि बरतानिया में लॉन्ड्रिंग, दहशतगर्दी की फाइनेंसिंग रोकने की पाकिस्तान की कोशिशों का एतराज करता है। ख्याल रहे कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने 21 अक्टूबर 2022 को पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाल दिया था। FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने से पाकिस्तान के लिए गैर मुल्की फंडिंग का हसूल आसान हो जाएगा। इस वक्त जारी FATF एलामिया में कहा गया है कि पाकिस्तान FATF की मॉनिटरिंग में रहेगा। पाकिस्तान को एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग कानून पर मजीद अमल दरामद की जरूरत है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के अरकान की तादाद 37 है, जिसमें अमेरिका, बरतानिया, चीन, भारत और तुर्की समेत 25 ममालिक, खलीज ताउन कौंसिल और यूरोपीय कमीशन शामिल हैं। तंजीम की बुनियादी जिम्मेदारी आलमी सतह पर मनी लॉन्ड्रिंग और दहशत गर्दों की माली मुआवनत रोकने के लिए इकदाम करना है। आलमी वॉच लिस्ट में पाकिस्तान का नाम शामिल होने से इसे आलमी इमदाद, कर्जों और सरमायाकारी की सख्त निगरानी से गुजरना होगा, जिससे बैरूनी सरमायाकारी मुतासिर होगी और मुल्की मईशत पर मनफी असरात मुरतब होंगे। दिफाई नुमाइश आइडियाज़ का कराची एक्सपो सेंटर में आगाज। डिफेंस एक्सपोर्ट प्रमोशन ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक 18 नवंबर तक जारी रहने वाली 4 रोजा नुमाइश में दुनिया के 64 ममालिक अपनी मसनूआत के साथ शरीक हैं। रवां साल के आइडियाज़ में पाकिस्तान समेत 51 ममालिक के 285 वफूद भी शरीक हो रहे हैं। नुमाइश में ऑस्ट्रेलिया, रोमानिया और हिंगरी पहली मरतबा शरीक होंगे। इंतहाई अहम सेमिनार इंटेलिजेंस इन डिफेंस मार्केट का इनेकाद भी किया जाएगा। एक्सपो सेंटर के 6 हॉल्स के अलावा 3 मार्कीज भी कायम की गई हैं। एक मार्की कश्मीर के नाम से मंसूब है। कराची के शहरियों के लिए साहिल पर निशान पाकिस्तान के मकाम पर 17 नवंबर को कराची शो का भी इनेकाद किया जाएगा। CVU पर ड्रिल्स मुनक्किद की जाएंगी। आइडियाज 2022 में इस मरतबा भी वुज़रा और मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान की ज़ेर क़यादत दोस्त मुल्कों के आला सतह के दिफाई वफूद शिरकत करेंगे। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा सार्फिन के लिए गैस मजीद महंगी होने का इम्कान। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के सार्फिन के लिए गैस की कीमतें एक मरतबा फिर इजाफा किए जाने का इम्कान है, क्योंकि सुई नॉर्दर्न गैस पाइपलाइंस लिमिटेड ने रेवेन्यू शॉर्टफॉल पर काबू पाने के लिए गैस कीमतों में भारी इजाफे की दरखास्त की है। ओगरा के एलामिया के मुताबिक सुई नॉर्दर्न ने 14 अक्टूबर 2022 को इस मकसद के लिए पिटीशन दाखिल की थी, जिसमें माली साल 2022-23 के लिए रेवेन्यू जरूरियात के तखमीने और मुजवजा गैस कीमतों पर नजरसानी की इस्तदा की गई थी। ओगरा के मुताबिक इस पिटीशन पर
غور کرنے کے لیے عوامی سماعت منعقد کی گئی، جس میں شرکت کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز، صارفین اور عام افراد کو دعوت دی گئی تھی اور ان سے کہا گیا تھا کہ وہ سوئی ناردرن کی درخواست پر اپنا نقطہ نظر پیش کریں۔ سوئی ناردرن نے اپنی پیٹیشن میں رینیو شارٹ فال کا تخمینہ 1,78,814 ملین روپے ظاہر کیا ہے، جس میں 445 ملین روپے کا تخمینہ ایل پی جی ایئر مکس پروجیکٹ کے حوالے سے لگایا گیا ہے۔ سوئی ناردرن نے اس شارٹ فال کو پورا کرنے کے لیے 1 جولائی 2022 سے گیس کی اوسط قیمت میں 488.8 روپے فی ایم ایم بی ٹی یو اضافے کی درخواست کی ہے۔ سوئی ناردرن نے اپنے تخمینے میں گزشتہ برسوں کے 2,95,268 ملین روپے کے شارٹ فال کو بھی شامل کیا ہے۔ چنانچہ کمپنی نے گیس کی اوسط مجوزہ قیمت میں مجموعی طور پر 1,294.02 روپے فی ایم ایم بی ٹی یو اضافے کی استدعا کی ہے، جس کا اطلاق 1 جولائی 2022 سے ہوگا۔ لاہور کے علاقے گلبرگ زون میں لیاقت آباد پنڈی محلہ سلامت پورہ نواز شریف کالونی فردوس مارکیٹ بھینسوں کے باڑے جو کہ غیر قانونی طور پر قائم کر رکھے ہیں، بلدیہ خاموش تماشائی، علاقے کے سیوریج کا نظام درہم برہم، گندگی کی وجہ سے ڈینگی وائرس کا خطرہ، بھینس بھی علاقے میں کھلی دندناتی پھر رہی ہیں۔ اسی طرح کا ایک واقعہ ڈسکا کے علاقے محلہ گجراں سمڑیال روڈ پر بھینسیں گلیوں میں پھرتی ہوئی بھینسوں نے نقصان پر نقصان کیا اور کچھ لوگ بھی زخمی کیے۔ اوکاڑا یونیورسٹی کے شعبہ فشز اینڈ ایکوا کلچر نے پاکستان کے فشز سیکٹر میں نوجوانوں کے لیے کاروبار کے مواقع کے موضوع پر ایک سیمینار کا انعقاد کیا۔ یہ سیمینار اس شعبے کی طرف سے منائے جانے والے فشز ویک 2022 کی افتتاحی تقریب بھی تھی۔ سیمینار میں فشز ڈیولپمنٹ بورڈ اسلام آباد کے ڈپٹی ڈائریکٹر ٹریننگ ڈاکٹر امداد اللہ سالار نے بطور مہمان اسپیکر شرکت کی۔ انہوں نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس شعبے میں کاروبار کے جدید طریقہ کار کی وضاحت کی۔ سیمینار کی صدارت اوکاڑا یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد واجد نے کی۔ پروفیسر واجد نے لوکل فش ڈائیورسٹی کے زوال پر بات کرتے ہوئے کہا کہ اوکاڑا یونیورسٹی کی جانب سے قائم کردہ فشز ریسرچ کمپلیکس پاکستان میں باہر سے آنے والی مچھلیوں کے مختلف اقسام کی بایولوجی پر تحقیق کرے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ باہر سے لائی جانے والی مچھلیوں کو پاکستان کے آبی ماحول میں شامل کرنے کے حوالے سے ایک جامع پالیسی تشکیل دی جانی ہے، جو کہ بے حد ضروری ہے۔ مزید برآں مچھلیوں کے لیے کمرشل بنیادوں پر ویکسین بنانے کی بھی ضرورت ہے۔ اس مقصد کے لیے ہمارا کمپلیکس پاکستان کے فشز انڈسٹری کے ساتھ تعاون کو بڑھائے گا۔ وائس چانسلر نے اوکاڑا یونیورسٹی کے طلباء کو اس بات کی ترغیب دی کہ وہ فشز انڈسٹری کو درپیش مسائل کو سمجھنے کے لیے سردیوں کی چھٹیوں میں کمرشل فش پاؤنڈز کے دورے کریں۔ سیمینار کے اختتام پر پروفیسر واجد نے مہمان اسپیکر کو شیلڈ پیش کی۔ نیوٹریشن کے حوالے سے ایک آگاہی واک بھی کی گئی۔ خیبر پختونخوا ایجوکیشن مانیٹرنگ اتھارٹی کے ملازمین کا ڈیرہ پریس کلب کے سامنے اپنے مطالبات کے حق میں احتجاجی مظاہرہ۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ 2 ماہ گزر گئے، حکام اور افسران بالا کے کارکنوں پر جون تک نہیں رینگتی، الٹا تنخواہوں کی بندش کے احکامات اور شوکاز نوٹس جاری کر دیے گئے۔ خیبر پختونخوا ایجوکیشن مانیٹرنگ اتھارٹی کے ملازمین کا اپنے مطالبات کے حق میں ڈیرہ پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ ایجوکیشن مانیٹرنگ اتھارٹی کے ملازمین کی مرحلہ وار احتجاجی ہڑتال 15 ستمبر 2022 سے علامتی انداز میں شروع ہوئی۔ اکتوبر میں تمام اضافی ذمہ داریوں کا بائیکاٹ کیا گیا اور 1.5 ماہ گزرنے کے باوجود افسران حکام کی عدم دلچسپی سرد مہری کے باعث مکمل قلم چھوڑ ہڑتال پر مجبور ہو گئے۔ 1 نومبر سے اتھارٹی کے تمام ملازمین بشمول میل فیمیل مانیٹرز اور دفتری سٹاف نے روزانہ اپنی دفتر جا کر اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا۔ بازوؤں پر کالی پٹیاں باندھ کر اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کرتے رہے، لیکن 2 ماہ گزر گئے اور حکام اور افسران بالا کے کانوں پر جون تک نہ رینگی۔ الٹا تنخواہوں کی بندش کے احکامات اور شوکاز کا نوٹس جاری کر دیے گئے۔ 2 ماہ کے اس عرصے میں وزیر تعلیم اور سیکرٹری تعلیم معاملے کے بارے میں باخبر ہوتے ہوئے بھی خاموش رہے اور تاحال خاموش ہیں۔ ملازمین کی نمائندہ جماعت پروفیشنل کوارڈینیشن کمیٹی PCC کے مطابق قلم چھوڑ ہڑتال کا اعلان ملازمین میں پھیلی شدید مایوسی کی بنا پر کیا گیا اور فیصلہ کیا گیا کہ 15 نومبر کے بعد عملی احتجاج کے لیے ملازمین پشاور کا رخ کریں گے۔ سینئر پوسٹ ماسٹر منیر احمد گلبرگ کالونی پوسٹ آفس اپنی مدت ملازمت پوری کر کے ریٹائرڈ ہو گئے، جس پر تمام گلبرگ کالونی پوسٹ آفس کے اسٹاف کی جانب سے اعزاز میں شاندار الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں معزز مہمانوں نے بھی شرکت کی۔ منیر احمد کی محکمانہ خدمات کو بہت سراہا گیا۔ مہمان خصوصی طارق محمود ریٹائرڈ APMG، فیاض احمد AD زونل اسٹیپ اسٹور GPO چودھری، محمد عبداللہ کمبو، محمد شکیل کھوکھر، محمد جمیل احمد، حاجی محمد رزاق، محمد انور گجر، چودھری منظور گجر، اعجاز جٹ، اصغر جٹ، محمد فیضان، محمد طارق پوسٹ ماسٹر نائٹ، توقیر گجر، محمد عمران، حاجی شوکت علی، محمد وسیم، تاج دین، اسد رضا، چودھری آصف شریف، محمد خرم، ذیشان اعجاز، محمد طلحہ طاہر، رانا طاہر، محمد یاسین اور دیگر تمام سٹاف نے منیر احمد کو دعاؤں اور نیک خواہشات کے ساتھ رخصت کیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے دنیا تیز نیوز۔